अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली ख़ान। क्वेश्चन आंसर सीरीज़ में एक बार फिर आप सबको खुश आमदीद। आज आपकी तरफ से जो सवाल हमें मौसूल हुआ वो ये कि बच्चों पर शदीद गुस्सा आता है उनकी हरकतों पर, और उनको मैं मारती भी हूं, उसके बावजूद भी वो मेरी बात नहीं मानते। कोई ऐसा तरीका बता दें कि मेरे बच्चे सुधर जाएं। देखिए, एक बात याद रखिएगा कि अगर आपको बच्चों की आदतों पर शदीद गुस्सा आ रहा है, आपको लगता है कि आप अपने सब्र का पैमाना जो है ना वो लबरेज हो रहा है, और उसके नतीजे में आप बच्चों की पिटाई भी लगा रहे हैं और उसके बाद नतीजा आपको नहीं मिल रहा, जो कि मिलेगा भी नहीं। तो यहाँ पर बच्चों को समझाने के तरीके नहीं बताने हैं। यानी आप मुझसे पूछ रही हैं कि बच्चों को कैसे समझाना है, ये बता दें। यहाँ 90% जो मैं समझता हूँ वजह वालिदैन खुद हैं, और उन्हें अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि बच्चे का बिहेवियर सही नहीं है और बच्चा शरारतें करता है और शरारतों के ऊपर आपको गुस्सा भी आता है और आप उसकी पिटाई भी लगाते हैं, तो दुनिया का कोई ऐसा बच्चा बता दें जो शरारतें नहीं करता हो। लेकिन क्या दुनिया के सारे पेरेंट्स उसे मारते हैं? या आपका बच्चा जो शरारतें करता है वैसी ही शरारतें और भी बहुत सारे लोगों के बच्चे करते होंगे आपके अपने सर्कल के अंदर। तो आप जाके उनसे पूछिएगा कि सबका रवैया यही होता है, सब पिटाई लगाते हैं। हम क्या करते हैं, बच्चे तो नेचुरली अब उनकी आदतें होती हैं, शरारतें करना उनके आदतों में होता है, या उनकी यूं समझ लीजिए बचपना है। लेकिन दुनिया के सारे वालिदैन ऐसे नहीं कर रहे। इसका मतलब ये है कि एक ही तरह के रवैये को हर वालिदैन अलग अलग तरीके से प्रोसेस कर रहे हैं। यहाँ मैं आसान करूँ आपकी बात तो ये कि बच्चों की शरारतों के ऊपर गुस्सा नहीं आता। गुस्से की वजूहात होती हैं दीगर दूसरी चीज़ें। हो सकता है कि एक महफिल में बच्चे ने शरारत की है और आपको गुस्सा आया और आपने पिटाई लगाई। उस पिटाई लगाने की वजह उसकी शरारत शायद इतनी ज़्यादा ख़राब ना हो, लेकिन आपको जो लोगों का खौफ था ना कि लोग क्या सोचेंगे, लोगों में मेरी जो इमेज है वो ख़राब हो रही है, आपने उस इनसिक्योरिटी की वजह से उस अपनी इमेज को बचाने के लिए जो है उसको बच्चे को मारा। या आप यूं कह लीजिए कि आपके घर के माहौल सही नहीं चल रहा, मियाँ बीवी के ताल्लुकात सही नहीं चल रहे, सास बहू के झगड़े चल रहे हैं। अब ये जो गुस्सा है ये पक रहा है आपके अंदर मुस्तकिल। अब इसमें आता है एक बच्चा और थोड़ी सी शरारत करता है और आप बच्चे को मारने लग जाते हैं। आपको लगता है कि बच्चा मेरा इतना शरारती हो गया कि मुझसे कंट्रोल नहीं होगा। नहीं भाई, आपसे जो गुस्सा कंट्रोल नहीं होगा उसके मुहर्रिकात, उसके फैक्टर्स दूसरे हैं। हम क्या करते हैं, 90% वालिदैन अपनी दीगर चीज़ों को नहीं देखते कि हम पहले से पके हुए, पहले से हमारी जो है ना मामला दीगर चीज़ों पे हमें गुस्सा चल रहा है अंदर ही अंदर, और वो निकल जाता है बच्चे पे। क्यों निकलता है? क्योंकि बच्चा सबसे कमज़ोर मखलूक होता है आपके घर में। बाकी हो सकता है लोग ऐसे हों जिस पर आपका बस नहीं चलता हो, तो चूंकि वो कमज़ोर मखलूक है आपके घर में, आपके ऊपर वो ताकत नहीं रखता, तो आप समझते हैं कि बस इसी को पीट दो। और फिर वो बच्चा जब बिगड़ता है, ज़िद्दी होता है, ढीठ होता है, तो कुछ अरसे के बाद आपको लगता है कि इसको जितना मार लो कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि आपने उसको पहले ख़ुद बिगाड़ा है। अपने इधर उधर के दुनिया जहान के मसाइल का जो गुस्सा जो आपने उसके ऊपर निकाला है, उसको खुद ढीठ बनाया है उसको। अब आप बोल रहे हैं कि ये मेरी बात ही नहीं सुनता। ऐसे में आपको बच्चों से पहले आपको खुद को अपने ऊपर काम करना हो। यानी बच्चों पर गुस्सा निकालने के बजाय सबसे पहले अपने अंदर सब्र पैदा करना होगा, क्योंकि जैसे ही आप डिफरेंट मूड में आएंगे ना, जैसे ही आपका मूड ठीक होगा, डिफरेंट स्टेट में आएंगे, आप यकीन जानिए कभी कभी ऐसा नहीं हुआ आपके साथ कि बच्चा कितनी ही शरारतें कर ले, आपको उसके ऊपर प्यार आ रहा होता है। वो प्यार इसलिए आ रहा होता है क्योंकि आप एक डिफरेंट स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं। जब हमारा माइंड एक अलग स्टेट में होता है तो बाज़ औक़ात हमें ख़ताओं पे भी प्यार आ रहा होता है। ठीक है, तो फिर हम छोटी छोटी बातों पर उखड़ते नहीं। हाँ, बच्चा गलती करेगा, मैं ये कहीं नहीं कह रहा इसमें कि आप बच्चे को जो है वो गलती करने से मना ना करें या उसे जो है वो करने दें गलती, उसको बिल्कुल बेबाक छोड़ दें, मैं ऐसा कहीं नहीं कह रहा। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि उसकी शरारत को सही तरीके से हैंडल करने के बजाय आप जा रहे हैं
مار پیٹ پر، غصے پر اور تشدد کی یہ جو سائیکالوجی آپ اپلائی کر رہے ہیں اس کے اوپر، اس سے آپ اپنے آپ کو روکیں۔ جب آپ اس سے رکیں گے نا تو پھر آپ کا مائنڈ خود بخود آپ کو آئیڈیاز دے گا کہ مجھے اس حرکت کے بعد کیا کرنا چاہیے، اپنے بچے کو کیسے ڈیل کرنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ اس طرح سے نہیں سوچ رہے اور آپ کے اندر پہلے سے اتنا غصہ بھرا پڑا ہوا ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے، اپنے آپ کو ایز کرنے کے لیے اسے ٹیز کریں گے، اس کو ماریں گے، اس کو پیٹیں گے اور اس کے بعد پھر بعد میں پچھتائیں گے۔ تو ایسی صورت میں آپ کو دو چیزیں کرنے کی ضرورت ہے ایسے اس طرح کے ایشوز میں۔ وہ یہ کہ آپ اپنے اوپر کام کریں، اینگر مینجمنٹ ٹیکنیکس آپ اپلائی کریں اپنے اوپر۔ اس میں سب سے پہلے آپ میڈیٹیشن اسٹارٹ کر دیں۔ سینکڑوں طریقے موجود ہیں انٹرنیٹ کے اوپر، میری اپنی ویڈیوز بھی موجود ہیں، میں کوشش کروں گا ڈسکرپشن میں اس کے لنک ڈال دوں کہ اپنے آپ کو ڈیلی میڈیٹیشن کے ذریعے آپ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو سکون رہنا شروع ہو جائیں گے۔ جب آپ سکون رہیں گے تو آپ کو چھوٹی چھوٹی حرکتیں، چھوٹی چھوٹی بچوں کی چیزیں ٹینشن نہیں دیں گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ کسی کو مارنے پیٹنے نہیں بھاگیں گے۔ ایک میڈیٹیشن کیجئے۔ دوسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے کہ بعض اوقات بچوں کو مارنے پیٹنے کی وجہ سے اور مستقل ان کے بارے میں سوچتے سوچتے ہمارے ذہن کے کچھ ایسے پیٹرن بن جاتے ہیں، ہمارے ذہن کا ایک ایسا مزاج بن جاتا ہے، ایک ایسا مائنڈ سیٹ بنتا ہے کہ بس پھر بچے کو دیکھ کے غصہ آ رہا ہوتا ہے، پھر وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اس کے جو نا ہمیں غصہ آنے لگ جاتا ہے۔ تو اس مائنڈ سیٹ کو ساتھ ساتھ کیسے آپ جو ہے ٹریٹ کریں گے، کیسے ٹھیک کریں گے، کچھ دنوں تک آپ کو کیا کرنا ہے، ایک چھوٹی سی ایکسرسائز بتا رہا ہوں جس سے آپ اپنے اور اپنے بچے کے درمیان دوبارہ سے رشتہ جو ہے وہ بہتر کر پائیں گے، اپنے مائنڈ کو ریپروگرام کر کے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ سونے سے پہلے جب آپ کو نیند آنے لگ جائے بالکل، اس وقت آپ نے یعنی ہلکی ہلکی نیند میں آپ آنے لگیں، آپ کو لگے کہ ہاں اب سونے کا ٹائم ہو گیا ہے، ایسے ٹائم پر آپ نے امیجن کرنا ہے اپنے اور اپنے بچے کے ساتھ ایک ہیلدی ٹائم، یعنی آپ اور آپ کا بچہ ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکرا رہے ہیں۔ آپ کے اگر تعلقات ہسبینڈ سے بھی خراب رہتے ہیں یا ہسبینڈ کے وائف سے خراب رہتے ہیں تو آپ ساتھ ساتھ ان کو بھی امیجن کر لیں۔ ہوگا کیا کہ آپ کا مائنڈ آٹومیٹکلی لاشعور میں جب یہ پروگرام چلنے لگے گا تو لاشعور کا کام یہ ہوتا ہے کہ جو چیز لاشعور میں چلے جاتی ہے پھر وہ ہمارے ایکشنز کے اندر آٹومیٹکلی آ گئی ہوتی ہے، یعنی پھر ہمیں سوچ کے نہیں ہنسنا ہوتا، پھر بچے کو آپ دیکھیں گے اور آپ کا چہرہ اس جو ہے وہ موڈ چینج ہوگا، آپ انسٹنٹلی ڈفرینٹ جو ہے وہ موڈ میں آئیں گی، آپ کا جو مزاج ہے وہ آٹومیٹکلی چینج ہوگا۔ لیکن اس کے لیے پہلے مائنڈ کو کنڈیشن کرنا ہوگا۔ 2-3 منٹ صرف آپ امیجن کر لیں کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ ایک بہترین ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں، نو میٹر کہ لائف میں آپ کے کیا چل رہا ہے، کتنی مسائل چل رہے ہیں، بٹ یو نیڈ ٹو امیجن، کیونکہ یہاں پر جو ہم امیجن کرتے ہیں نا، ہمارا لاشعور اسی کو حقیقت مانتا ہے جس کو ہم بار بار اس کو دکھاتے ہیں۔ تو آپ نے جب یہ امیجنیشن کریں گے کچھ دنوں تک، یعنی ہفتہ 15 دن، تو آٹومیٹکلی وہ جو پہلے کے اینکر لگے ہوئے ہوں گے نا کہ دیکھ کے کسی کو غصہ آ رہا ہے، کسی کی شکل دیکھ کے غصہ آ رہا ہے، وہ اینکر اس سے ٹوٹ جاتے ہیں، اس ایکسرسائز سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کو آپ کو دیکھ کے غصہ آتا ہوگا، دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کو دیکھ کے آپ ایک اچھے موڈ میں آ جاتے ہوں گے، تو وہ سب اینکر ہوتے ہیں۔ اینکر دیکھ کے ہی آپ کا مائنڈ جو لاشعور ہے وہ ایک خاص قسم کی کیفیات کو پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے آپ کے جسم میں۔ تو یہ 2 کام کیجئے، میڈیٹیشن کرنا سیکھیے، دوسرا یہ چھوٹی سی ایکسرسائز میں نے بتائی ہے وہ کیجئے، اس سے آپ کے بچے کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، اور آٹومیٹکلی آپ پیسفل رہنا جب شروع ہوں گے تو آپ کو یہ جو تشدد ہے، یہ جو غصہ ہے، یہ ویسے ہی آنا جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ پھر آپ ایک ایسی اسٹیٹ میں ہوں گے، ایسی ذہنی کیفیت میں ہوں گے کہ آپ اس بچے کی عادات کو بھی بدل سکتے ہیں، پیار محبت سے اسے سمجھا بھی سکتے ہیں، اس کے بیہیویئر کو موڈیفائی بھی کر سکتے ہیں۔ ادروائز تو آپ صرف مارتے رہیں گے، چیختے رہیں گے، چلاتے رہیں گے، اور ایسے ہی لائف کٹتی رہے گی۔